गिरफ्तार राना सनाउल्लाह की जमानत मंजूर। लाहौर हाई कोर्ट का 10-10 लाख रुपए के 2 मुचलकों के एवज रिहा करने का हुक्म। जस्टिस चौधरी मुश्ताक ने महफूज फैसला सुनाया। राना सना की अहलिया का कहना है यकीन था वो सुरखरू होंगे। राना सना को बगैर जुर्म के 6 माह कैद में रखा गया। इसका हिसाब कौन देगा? राना सनाउल्लाह के खिलाफ केस में एएनएफ ने सबूत तब देना है जब ट्रायल शुरू होगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में 92 न्यूज़ के सवाल पर फिरदौस साशिक अवान ने कहा राना सना के वकला ने अदालती कार्रवाई का बायकॉट किया। वो चाहते हैं ट्रायल शुरू ना हो। केस की समाअत 4 जनवरी को होगी। राना सना केस में मुतल्लिका वजीर हकाइक सामने लाएंगे। राजा बशारत कहते हैं ये तासुर गलत है कि राना सना को अदम सबूत पर रिहा किया गया। आज एक और बेगुनाह को इंसाफ मिला। राना सना की जमानत पर शहबाज शरीफ का इज़हार तशक्कुर। कहा राना सनाउल्लाह की जमानत सबूत है कि उन पर झूठा मुकदमा बनाया गया। दुआ है कि शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा साद रफीक, सलमान, फवाद और अहद चीमा, यूसुफ अब्बास और हमजा शहबाज को भी इंसाफ मिले। काबीना का मरियम नवाज को बैरून मुल्क जाने की इजाजत देने से इनकार। ज़ैली कमेटी की सिफारिशात मंजूर। रिपोर्ट अदालत में पेश की जाएगी। काबीना अरकान का कहना था कि पहले शहबाज शरीफ गए, अब मरियम नवाज भी मुल्क से फरार होना चाहती हैं। उधर मरियम का नाम मीसीएल से निकालने और पासपोर्ट वापसी की दरखास्त पर समाअत। नैब का जवाब लाहौर हाई कोर्ट में जमा। मजीद समाअत 26 दिसंबर को होगी। आर्मी चीफ का मामला काबीना में ज़ेर बहस नहीं आया। फिरदौस साशिक अवान का कहना है आर्मी चीफ की तौसी से मुतल्लिक कानूनी मुशावरत चल रही है। लीगल टीम इत्तेफाक राय पैदा करेगी। पहली तरजीह पार्लियामेंट है। कमेटी में इत्तेफाक राय न हुआ तो फिर दूसरा लाहे अमल इख्तियार करेंगे। शहबाज शरीफ लंदन यात्रा पर हैं। क्रिसमस और न्यू ईयर मना रहे हैं। विफाकी काबीना ने 89 अद्वियात की कीमतों में 15% तक कमी की मंजूरी दे दी। इत्तलाक फारी होगा। जफर मिर्जा का कहना है फैसला 2018 की मेडिसिन प्राइस पॉलिसी के तहत किया। फार्मास्यूटिकल शोबे के लिए नेशनल मेडिसिन पॉलिसी का ऐलान भी जल्द करेंगे। फिरदौस साशिक बोली काबीना ने पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड की तश्कील 9 की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि इस्लामाबाद को गंदगी से आज़ाद किया जाए। नवाज शरीफ की अबूरी जमानत का आज आखिरी दिन। शहबाज शरीफ ने सजा की मुअत्तली और बैरून मुल्क क़याम की मुद्दत में तौसी के लिए महकमे दाखिला पंजाब को दरखास्त दे दी। मौक़िफ़ अपनाया। नवाज शरीफ का बैरून मुल्क इलाज जारी है, अभी वतन वापस नहीं आ सकते। दरखास्त के साथ मेडिकल रिपोर्ट्स भी मुंसलिक। उधर राजा बशारत का कहना है पंजाब हुकूमत ने मामले पर अभी कोई कमेटी नहीं बनाई। एहतसाब अदालत में नैब प्रोसिक्यूटर ने मौक़िफ़ अपनाया कि एहसन इकबाल ने नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी मंसूबे की लागत गैर कानूनी तौर पर बढ़ाई। मीडिया से गुफ्तगू में एहसन इकबाल बोले उन्हें नाकाम हुकूमत के खिलाफ बोलने से रोकने के लिए गिरफ्तार किया गया। शहबाज शरीफ दौर में बनने वाले एक और मेगा प्रोजेक्ट में बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ। लाहौर रिंग रोड मंसूबे में 59 अरब 39 करोड़ 94 लाख रुपए की खुर्द-बुर्द हुई। स्पेशल ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक जमीन की खरीदारी, सिविल वर्क, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ठेके और दीगर मामलात में बेज़ाब्तगियां की गईं। उधर एहतसाब अदालत ने आशियाना रेफरेंस में शहबाज शरीफ को पेश होने की आखिरी मोहलत दे दी। 7 जनवरी को जाती हैसियत में तलब। अदालत ने पीपल्स पार्टी को 27 दिसंबर को लियाकत बाग में जलसे की इजाजत दे दी। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद अब्बासी ने रिमार्क्स दिए पुरम जलसा हर सियासी जमात का हक है, इंतजामिया सिक्योरिटी फराहम करे। उधर कमर जमान कायरा का कहना है रावलपिंडी में जलसा हर सूरत करेंगे। मजीद बोले लगता है हुकूमत आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसीक का बिल लाना ही नहीं चाहती। स्पीकर चैम्बर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर और मेंबरान की तकर्री से मुतल्लिक मुशावरती इजलास फिर बेनतीजा खत्म। हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तीनों ओहदों पर तयनातियों के मुतल्लिक आज भी कोई इत्तफाक न हो सका। अपोजिशन जमातों ने नैब की कार्रवाइयों के खिलाफ अलामती वॉकआउट भी किया। मुशाहिदुल्लाह खान का कहना है कुछ न कुछ बर्फ पिघलती नजर आ रही है। अगला इजलास 30 दिसंबर को होगा।
پشاور میٹرو بس منصوبے میں کرپشن کی باضابطہ انکوائری شروع. ذرائع کے مطابق ایف آئی اے کی ٹیم نے پی ڈی اے سے منصوبے کے دستاویزات تمام ریکارڈ تحویل میں لے لیا. ادھر پی ڈی اے نے پشاور ہائی کورٹ کا بی آر ٹی کی تحقیقات کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. سوئی صدرن کی گیس پریشر میں بہتری نہ آ سکی. کراچی سمیت سندھ بھر میں سی این جی اسٹیشنز آج بھی بند رہیں گے. سوئی صدرن نے گیس کی فراہمی کل رات 8 بجے تک معطل رکھنے کا اعلان کر دیا. ادھر پنجاب اور سندھ میں گھریلو صارفین کو بھی گیس پریشر میں کمی کا سامنا. خواتین کو کھانا پکانے میں مشکلات. سری لنکا کے خلاف ہوم سیریز میں کامیابی کا انعام. ٹیسٹ رینکنگ میں بلند ہو گیا پاکستان کا مقام. آئی سی سی ٹیسٹ رینکنگ میں پاکستان کی 1 درجہ ترقی 7ویں پوزیشن پر آ گیا. بلے بازوں میں بابر اعظم 3 درجے چھلانگ لگا کر 6 نمبر پر پہنچ گئے. عابد علی کی رینکنگ مزید بہتر 62ویں پوزیشن لے گئے. کا جو اوورسیز ہمارا جو مزدور ہے جو یہاں سے باہر جاتا ہے، محنت کش ہے، محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، اور میرا ان سے زیادہ باقی پاکستانیوں سے زیادہ میرا ان سے انٹریکشن ہے، میرا ان سے رابطہ زیادہ رہا ہے ماضی میں، تو میں ان کو بڑی اچھی طرح جانتا ہوں. میں جانتا ہوں کہ یہ اپنے فیملیز کو چھوڑ کے جاتے ہیں. کئی دفعہ سال میں 1 یا 2 دفعہ اپنے بچوں کو اور اپنی بیویوں کو ملتے ہیں، ماں باپ کو ملتے ہیں. کئی دفعہ ایسی بھی کئیوں کی نوکریاں ہیں جو کہ سال میں 1 دفعہ آتے ہیں صرف عید کے اوپر، وہ بھی ایک عید پہ ان کو موقع ملتا ہے اپنے ماں باپ سے ملنے کا، بچوں سے ملنے کا. تو جو بھی اتنی محنت کرتا ہے پہلے تو اپنے گھر کو چلانے کے لیے، یہ اللہ کے بڑے قریب ہوتے ہیں لوگ، اور پھر جو وہاں سے کمائی کر کے جب وہ پیسے بھیجتے ہیں پاکستان، تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ ان کے پیسے کے اوپر آج پاکستان چل رہا ہے. یہ جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں ہمارے مزدور جو باہر کام کرتے ہیں اور جن مشکل حالات میں کرتے ہیں، میں یہ بھی آپ کو کہوں کہ کئی دفعہ بڑی 6 8 مزدور ایک کمرے میں، نیند بھی پوری نہیں ان کی ہوتی، 2 نوکریاں کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے پیسہ بنانا ہے، اور پھر ایئرپورٹ پہ ان کے کئی دفعہ مشکلات آتی ہیں. تو ان کی اس ملک کو میں ہمیشہ سمجھتا تھا کہ ہمیں ان کی بڑی قدر کرنی چاہیے، اور وہ قدر ہم نہیں کرتے تھے. ہماری ایمبیسیز جو تھیں باہر، وہ اس طرح ان بیچارے مزدوروں کو جب مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، ہماری ایمبیسیز اس طرح ان کا دھیان نہیں رکھتی تھی. تو جب سے ہماری حکومت آئی ہے، ہم نے پہلے تو میں نے اپنے سارے ایمبیسڈرز کو، فورن آفس کو، سب کو کہا ہے کہ ساری ہماری ایمبیسیز خاص توجہ دیں اپنے یہ جو محنت کش ہمارے لوگ باہر کام کر رہے ہیں. وہ مجبوری میں جاتے ہیں اس لیے کہ ہم نے اپنے ملک میں وہ حالات ہی نہیں پیدا کیے کہ وہ یہاں نوکریاں کر سکیں. اور پھر ان کے لیے جو وہ پیسے بھیجتے ہیں وہاں سے، ان کے لیے ہم سہولتیں دیں، ان کے لیے آسانی پیدا کریں، اور بلکہ ایک سٹیپ آگے چلے جائیں. ان کو اگر وہ لیگل چینلز کے تھرو، بینک کے ذریعے یا ہمارے جو لیگل چینل پاکستان پوسٹ، اس کے ذریعے جب پیسہ بھیجتے ہیں تو ہم ان کو انسینٹیو دیں، ان کو ایکسٹرا پیسے دیں، ان کے لیے کوئی، یعنی ان کے لیے یہ نہیں کہ ان کو نقصان ہو، ان کو فائدہ پہنچائیں. اس کے لیے بھی ہماری پوری اسکیم تیار ہو رہی ہے کہ ہم ان کے لیے جو باہر مزدور پیسے بھیجیں گے بینکوں کے ذریعے یا لیگل چینلز کے ذریعے یا پاکستان پوسٹ کے ذریعے، تو ان کے لیے پھر ہم پرائزز دیں گے، کوئی پیسے دیں گے، ان کے لیے کوئی اسپیشل کارڈ لے کے آئیں گے تاکہ ان کے لیے آسانیاں ہوں. اور ان کو پھر ہم نے یہ بھی سوچا ہے کہ ان کے گھر والوں کو ہم ہیلتھ کارڈ دیں گے، جو ہمارا ہیلتھ انشورنس ہے 7,20,000 روپے کی، ہم ان کی فیملیز کو دیں گے تاکہ ان کو ایک ان کے لیے وہ جو محنت کر رہے ہیں تو ان کے کم از کم گھر والوں کے لیے ہم کچھ کر سکیں.
تو سب سے پہلے تو یہ چیز کہ یہ جو پاکستان پوسٹ کا انیشیٹو ہے یہ ہمارے اس طبقے کی مدد کر رہا ہے جو اس سب سے زیادہ محنت کرتا ہے باہر جا کے, مشکل حالات میں محنت کرتا ہے, اور پھر ان کے لیے آسانی پیدا کریں کہ وہ جب اپنے گھر میں پیسے بھیجتے ہیں تو ان کے لیے پاکستان پوسٹ کہ یہ جو 500 پوسٹ آفیسز وہ ایک بن جائیں گے ان کے لیے اپنے علاقوں میں پیسہ پہنچانے کے لیے.